Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. हमारा आज का टॉपिक है बिजनेस लॉसेस ड्यू टू ओबेसिटी. मोटापे की वजह से जो बिजनेस लॉसेस हैं, हमने मोटापे को तो हम बुरा कहते हैं और उसमें हम कहते भी हैं कि ये बहुत सारी बीमारियों की जड़ है और जहाँ खोना ही पाना है, इस किस्म की बातें करते हैं, लेकिन हमने कभी एनालाइज नहीं किया इसकी वजह से बिजनेस लॉसेस कितने होते हैं. इसकी वजह से आप देखिए कि अगर आप कोई भी कारोबारी ले लें, इवन एक ठेले वाला ले लें, तो जो बड़े शहरों में, पाकिस्तान के जो बड़े शहरों में ठेले वाला कमाता है वो 3 से 5 हज़ार नेट प्रॉफिट रोजाना कमाता है. इसका मतलब है ऑन एन एवरेज 1 लाख रुपए महीना कमाता है और साल के 12 लाख हो गए. अब आइए उसके अंदर जो इसके प्रॉब्लम है, जो इसका लॉस है, इस छोटे से कारोबार के अंदर जो वो लॉस कर रहा है वो कितना, उसकी एफिशिएंसी जो है 50 से 60% कम हो जाती है. यानी उसकी एफिशिएंसी भी कम हो जाती है, उसकी लेट कमिंग, अर्ली गोइंग और लॉन्ग आवर्स. बिजनेस के लिए आपको लॉन्ग आवर, बिजनेस की तरक्की के लिए लॉन्ग आवर्स आपको बिजनेस करना पड़ता है और वो आप नहीं कर पाते मोटापे की वजह से. सांस फूलता है और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं. फिर आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी मुतासिर होती है उससे. उससे जो है वो आप फैमिली को वैल्यू एडेड टाइम नहीं दे पाते और उसके बाद छुट्टियां अलग करते हो, अपना कारोबार नहीं कर पाते. और इस सब की वजह से जो आपको लॉस होता है वो तकरीबन 50 से 60% होता है. अगर हम 50% भी समझ लें तो 6 लाख रुपए साल का, तो ये लॉस हो गया आपका, जो आपकी एफिशिएंसी और जो शॉर्ट आवर्स हैं और जो एब्सेंटीज हैं उसकी वजह से आपको ये 6 लाख का तो साल का लॉस हो गया. अब आइए, डॉक्टर की फीस, मेडिकल चेकअप, टेस्ट, दवाइयां, कम से कम महीने का 25,000 ये सारी चीजें लग जाती हैं. तो इसका मतलब है साल का 3 लाख ये लग गया. अब साल में अगर 1-2 दफा आपको हॉस्पिटलाइज होना भी, कॉम्प्लिकेशन आती हैं मोटापे की वजह से, तो आपको जो है वो 1-2 प्रॉब्लम आ गए और आपको साल में 1-2 दफा एडमिट होना पड़ा, तो 2-3 लाख ये हो गए. तो इसका मतलब है कि ये तकरीबन 12 लाख का लॉस हो गया ना. एक छोटे से कारोबार के अंदर सिर्फ मोटापे की वजह से 12 लाख का लॉस हो रहा है. तो जो बड़े कारोबार हैं या मीडियम साइज है, बहुत बड़े कारोबार में तो ठीक है, आपके पास टीम होती है, आप अगर नहीं पहुंचते तो वो टीम देख लेती है. तो लेकिन यह है कि जो दरमियाने दर्जे के कारोबार हैं, जहां महीने के लाखों रुपए कमाए जाते हैं, वहां कितना लॉस हो जाएगा जब सिर्फ एक ठेले वाले को जो है वो उसको साल का 12 लाख लॉस हो रहा है. तो इसके लिए मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूं. मेरा वेट तकरीबन 2000 की बात है, मेरा वेट हो गया था 110 केजी. ये 1-1.5 साल में 35 केजी बढ़ा था. उसके बाद फिर मुझे यही सारे प्रॉब्लम्स आने शुरू हो गए, तो मैंने उसके अंदर एहतियात बरती और उसके बाद तकरीबन 1.5 साल में मैंने 35 केजी कम कर लिया. तो आप इसके अंदर वेट अपना जो भी आपका बॉडी मास इंडेक्स है, बीएमआई, उसको आप देख लीजिए कि आपके जेंडर के हिसाब से, हाइट और स्ट्रक्चर के हिसाब से कितना वेट होना चाहिए और उसके बाद आपका एक्चुअल कितना वेट है. आप उसको वेट को उसके हिसाब से आप कीजिए और चीजों में, खाने पीने के अंदर एहतियात कीजिए. अब इसमें जो एहतियात करनी है वो किससे एहतियात करनी है? आपको रिफाइंड शुगर से करनी है आपको एहतियात, आपको जो है वो मैदे से एहतियात करनी है और इसके अलावा कुकिंग ऑयल से करनी. आपको मैं बताऊं कि जो दुनिया के अंदर मोटापा हुआ है वो पिछले 100 साल में 34 गुना ज्यादा बढ़ा है मोटापा. और पाकिस्तान और इंडिया के अंदर तकरीबन 30-40 साल के अंदर जो है वो मोटापा 5 गुना बढ़ा है. उसकी वजह क्या है कि हमने चीनी ज्यादा खानी शुरू कर दी, मैदा ज्यादा खाना शुरू कर दिया. मैदे के जो आइटम्स हम खा रहे होते हैं, बेकरी के आइटम्स हैं, स्वीट्स हैं, ये सब चीनी, मैदा, नमक, यही चीजें हैं ना. तो ये तो जहर है. खासतौर पे 3 सफेद जहर है: एक नमक, सफेद नमक, एक चीनी और एक मैदा. ये 3 में. उसके अलावा जो कुकिंग ऑयल है वो बड़ा नुकसानदेह. पाकिस्तान और इंडिया के अंदर पिछले 30-40 साल में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेहतर होने से 6 गुना ज्यादा तेल हम इस्तेमाल कर रहे हैं, 6 गुना ज्यादा. इस सब की वजह से हमारा मोटापा जो 30-40 साल के अंदर बढ़ा है वो बढ़ गया है 5 गुना, 500% बढ़ा. तो ये कितनी सीरियस चीज है, हम इसकी एहतियात ही नहीं करते. तो हमें बेकरी आइटम्स को, फास्ट फूड को, डीप फ्राइड चीजों को,
अवॉइड करना चाहिए, कोल्ड ड्रिंक को अवॉइड करना चाहिए। इवन ज्यादा जो है गन्ने का रस हम लोग पाकिस्तान इंडिया में बहुत पीते हैं, ये भी मोटापा करता है, तो ये भी महदूद पीना चाहिए। और ये चीजें आप कोशिश कीजिए कम करने की, और अगर आप जल्दी कम नहीं कर सकते तो आहिस्ता आहिस्ता कम कीजिए, उसकी फ्रीक्वेंसी कम कीजिए। अगर हफ्ते में 2 दफा खाते हैं तो 1 दफा खाइए, 4 दफा खाते हैं तो 2 दफा खाइए, फिर 1 दफा खाइए, फिर उसकी क्वांटिटी कम कर दें। हर बर्गर में से 1 बाइट कम करते जाइए उसको, जब भी लें बर्गर 1 बाइट कम कर दें, आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगा, और अपना वेट करते रहें। दूसरी बात यह है कि आप ये ना समझिएगा कि ये मिरेकल हो जाएगा और दिनों के अंदर वेट कम हो जाएगा। नहीं भाई, दिनों में नहीं कम होता। जैसे बहुत सारे मोटिवेशनल लोग या दवाइयों के इश्तिहार वाले करते हैं कि जी आपको जो है 1 हफ्ते में 10 केजी कम हो जाएगा और फलाने का हो गया, ये तस्वीरें देखें वो देखें। नहीं, ऐसा नहीं होता। इट टेक्स टाइम। मोटापा होने में भी टाइम लगता है, ग्रामों में वजन बढ़ता है, और कम भी इसी तरह से होगा। तो आप इसकी एहतियात करें, और इसके अंदर जो है वजन को आप ये चीजें ना इस्तेमाल। आप देखिए 30-40 साल पहले जो है पाकिस्तान इंडिया के अंदर मिठाइयाँ महदूद वैरायटी होती थी, बेकरी के आइटम महदूद होते थे, डीप फ्राइड फूड, और इसके अलावा जो दूसरी चीजें हैं मसलन जो है वो आपका फास्ट फूड, ये बहुत कम होता था। इतनी वैरायटीज और इतनी चेन्स नहीं थी ना। आज स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ने से हमने ये चीजें बढ़ा दी हैं, और उसकी वजह से आप देखिए कि पहले मेडिकल स्टोर छोटे होते थे, उनके अंदर कम वैरायटीज होती थी दवाइयों की। आज जैसे जैसे हमारे जो मॉल्स जैसे और बड़े बड़े स्टोर हमारे खुल गए हैं, उसके मिठाइयों के और बेकरी आइटम्स और फास्ट फूड के, उसका नतीजा क्या है कि हमारे पास उतने ही बड़े बड़े जो है मेडिकल स्टोर्स और क्लिनिक और वो हैं। और उसका रिजल्ट क्या हो रहा है, आप देखिए कि नई नई मेडिकल कंपनियां, फार्मास्यूटिकल कंपनियां आती हैं, उनकी ग्रोथ कितनी है, उनका प्रॉफिट तो देखिए कितना है इन मल्टीनेशनल्स का और दवाइयों की कंपनियों का। वो 1 से 2, 2 से 4 अपनी फैक्ट्रियां लगाते चले जा रहे हैं। तो इतना जो इंक्रीज हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है? इन्हीं बीमारियों की वजह से हो रहा है। तो हमें जो है वो, और दूसरी बात यह है कि कुकिंग ऑयल के अंदर कोई टेस्ट नहीं होता, पहले भी तो कम उसके अंदर बनता था ना। अब हम क्या करते हैं, कुकिंग ऑयल को कहते हैं वेजिटेबल ऑयल। नहीं भाई, वेजिटेबल ऑयल नहीं है, ये सीड ऑयल है, ये नुकसानदेह। आपको अगर कोई तेल फायदेमंद है, घी फायदेमंद है, तो असली घी फायदेमंद है आपके लिए, चाहे गाय का ज्यादा बेहतर है। और उसके अलावा जो है दूसरी चीज अगर आप देखें तो आपको जो है उसके अंदर जो सरसों का तेल या कोकोनट ऑयल है, ये कोल्ड प्रेस, जिसको एक्स्ट्रा वर्जिन कहते हैं, ये। बाकी जो ओलिव ऑयल है वो कुकिंग के लिए अच्छा नहीं है। तो अगर हम इसके अंदर करें और ऑयल को कम से कम कर दें, आज दुनिया के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो ऑयल के बगैर बनती हैं। इंडिया के अंदर खासतौर पे एक चैनल है साउल करके, आप उसके ऊपर जाइए, जीरो कुकिंग ऑयल के ऊपर आप देखिए, आप जीरो कुक। तो कुकिंग ऑयल से आप जान छुड़ाइए, मीठे से आप जान छुड़ाइए, और इसके अलावा जो है आप उससे बेकरी आइटम से उससे अच्छा। फिर हम चाइनीज चीजें खाते हैं कि जी चाइनीज बड़े पतले होते हैं और वो चीजें आती नहीं। चाइनीज की जो चीजें हम खाते हैं वो उनसे मुख्तलिफ है। हम क्या खाते हैं, चाइनीज की चीजें मैदे की बनी हुई चीजें खाते हैं, या हम उसके चावल की बनी हुई, ये दोनों नुकसानदेह। चावल बहुत नुकसानदेह, आटा बहुत नुकसानदेह। तो हमें रोटी भी अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि हमारी फिजिकल इतनी एक्टिविटीज नहीं है, तो हमें उसको अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जो है हमें जो है वो कुकिंग ऑयल को अवॉइड करना चाहिए, हमें चाइनीज फूड अवॉइड करना चाहिए। चाइनीज ये चीजें नहीं खाते, जो वो है वो सूप पीते हैं, गोश्त का इस्तेमाल ज्यादा, गोश्त से कम होता है। और दूसरी बात यह कि हमें अपने बॉडी का जो पीएच है वो 7 पे मेंटेन करना होगा। 7 पे कैसे मेंटेन होगा कि हम 3 से 5 लीटर रोजाना पानी पिए, और कभी अगर हम जो हैवी चीजें जैसे कढ़ाई हो गई, कोई फास्ट फूड हो गया, कोई डीप फ्राइड चीजें हो गई, कोई तिक्के कबाब हो गए, या निहारी और पाए हो गए, तो अगर ये इस्तेमाल करें तो उसके बाद पानी बहुत ज्यादा पिए। और पानी जो है खाना खाने के तकरीबन 40-45 मिनट बाद पीना चाहिए, और जितना पानी पिएंगे आपकी तबीयत बेहतर होगी। और आप जैसे जैसे अपना वेट कम करते जाएंगे, सिर्फ 5% आपका वेट कम होगा, तो आप देखिए आपकी तबीयत और आपकी हालत बेहतर होती जाती है, आपके मेडिकल एक्सपेंसेस कम होते जाते हैं, और आपका जो वैल्यूएबल टाइम है और जो आपका बिजनेस टाइम है वो बढ़ता चला जाएगा, और आपकी आमदनी जो है वो फिर से बढ़नी शुरू हो जाएगी। तो आप इस चीज़ों का ख्याल रखिए। अच्छा, मोटापा जो है वो एक बीमारी नहीं है,
اس کی وجہ سے فیٹی لیور کا مسئلہ ہے جو بہت سیریس ہے، اور بہت سارے لوگوں کو، آپ سیدھے کھڑے ہو اگر آپ کے پیر نہیں نظر آ رہے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کو فیٹی لیور ہے، آپ اس کا علاج کرائیے۔ پھر ڈائبٹیز ہے، پھر ڈائبٹیز کے علاوہ کڈنی کے پرابلمس ہیں، اس کے علاوہ بلڈ پریشر کے پرابلمس ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے، اور آپ اپنا کوارٹرلی ان چیزوں کو مینٹین کیجئے، اس کو مینٹین کیجئے۔ اس کا خاص طور پہ HbA1c 3 مہینے کا جو ایوریج شوگر کا ہوتا ہے اس کو آپ کنٹرول کیجئے، بلڈ پریشر کے آپ ٹیسٹ کراتے رہیے، اور اس کے علاوہ کولیسٹرول کے لیے ٹیسٹ کراتے رہیے۔ ان تینوں کو ABC ٹیسٹ کہتے ہیں، کوارٹرلی آپ کرائیے اور اپنے ڈاکٹر کے ساتھ ڈسکس کیجیے۔ تو ایک تو آپ کو ایٹنگ ہیبٹس جو میں نے بتائی ہیں ان چیزوں کو اوائڈ کر، اور ڈائبٹیس ہے بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے، بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے، بہت ساری بیماریاں اس سے پیدا ہوتی ہیں۔ تو ایک تو آپ اپنا جو ہے کھانے پینے کا لائف سٹائل چینج کیجیے، اور دوسرا آپ دیکھیے انڈیا اور پاکستان میں 2 مذہب ہیں جو زیادہ مذہب ہیں، ایک ہندو مت ہے اور ایک اسلام ہے۔ ان دونوں کے اندر کیا ہے، 2 وقت کا کھانا ہے، اور ایک سورج نکلنے کے ٹائم اور ایک سورج ڈوبنے کے ٹائم، یہ 2 وقت کا کھانا۔ ہم نے اسے 3-4 دفعہ کر لیا۔ اگر آپ نے 3 وقت کھانا کھانا ہے تو 1 وقت کا ان کوک کھانا کھائیے، جس کے اندر آپ جو ہے وہ لیجئے، پھل لیجئے اور سبزی لیجئے۔ 3/4 جو ہے پلیٹ کا تیسرا حصہ جو ہے اس کے اندر تو آپ کی سبزی ہونی چاہیے، کچی سبزی، اور 1 حصہ پھل ہونا چاہیے، یا آپ دہی کھا لیں بغیر ملائی کے، اور آپ اس کو، لیکن چینی آپ نے کسی چیز میں بھی استعمال نہیں کرنی، آپ نے یہ چینی کا بالکل استعمال نہیں کرنا۔ تو کھانے پینے کی چیزوں میں یہ آپ نے پرہیز کرنا۔ اس کے بعد صبح ناشتے کے اندر جب آپ چائے لیں تو اس کے اندر 1 چمچ جو ہے چائے کا چمچ، اس کے اندر جو دار چینی ہے اس کا پاؤڈر ڈالیے، اور اس کے ساتھ وہ پی لیجئے۔ اور اگر آپ اس کے اندر جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ دار چینی اگر آپ کو مل جاتی ہے سری لنکا کی تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اور رات کو سوتے وقت جو 1 گلاس نیم گرم دودھ میں یا 1 گلاس پانی کے اندر 1 چائے کی چمچی ہلدی کی ڈال کے آپ پی لیجئے، یہ بہت فائدہ مند۔ اس کے علاوہ جو ہے رات کے کھانے کے ساتھ آپ 1 درمیانی درجے کی کچی پیاز، 2 جوے لہسن کے، اور آدھا انچ ادرک، یہ آپ روکھا کھا لیجئے رات کے کھانے کے ساتھ۔ اس کے علاوہ دن کے اندر جو ہے اوور نائٹ آپ کچھ چیزیں بھگو لیجئے اور اس کو آپ استعمال کیجئے، جیسے چیا سیڈ ہے، تخم لنگا ہے، میتھی دانہ ہے، یہ چیزیں آپ اوور نائٹ بھگو لیجئے اور صبح آپ ان کو نہار منہ پی لیجئے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے دن کے اندر 1 وقت اس بغول کا چھلکا بھگوئیے 1 گلاس پانی کے اندر 1 چمچ، اور اسی وقت پی لیجئے۔ اس کے علاوہ ایپل سائڈر ونیگر ہے جو ویٹ بھی کم کرتا ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے جو ایسڈز ہیں جو ہاضمہ کرتے ہیں وہ ہمارے معدے میں کم ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو ناشتے سے تقریباً 20-25 منٹ پہلے آپ 1 گلاس پانی کے اندر 1 یا 2 ٹیبل اسپون آپ ایپل سائڈر ونیگر جو نیچرل ہوتا ہے، آرگینک ہوتا ہے، اس کے ڈالیے اور اسٹرا سے پی لیجئے، کیونکہ اگر ہم ڈائریکٹ پیتے ہیں تو وہ دانتوں کو نقصان دیتا ہے۔ تو ہمیں کھانے پینے کی چیزوں کو بہت احتیاط کرنا ہوگا، اور واک تھوڑی سی بڑھانی ہوگی۔ ہم نے واک کرنی چھوڑ دی ہے۔ اب پہلے کیا ہوتا تھا، بس اسٹاپ دور دور ہوتے تھے اور ہمیں پیدل بہت چلنا پڑتا تھا، اسکول کالج کے لیے بھی جانا پڑتا تھا، کام کے لیے بھی ہمیں دور دور جانا پڑتا تھا۔ جیسے جیسے اسٹینڈرڈ بڑھا، بسوں کے اسٹاپ بھی نزدیک ہونے لگ گئے، ہم اپنی سواریوں پہ جاتے ہیں، حتیٰ کہ ہم گروسری لینے یا عبادت کے لیے یا ہم جو ہے وہ ناشتے کے لیے جائیں تو ہم گاڑی پہ جاتے ہیں، تو ہمارا واک ہی نہیں ہوتا۔ تو ہمیں اپنے موٹاپے کے حساب سے 30 سے لے کے 90 منٹ روزانہ واک کرنی چاہیے، اور 1 منٹ میں 120 قدم۔ اگر آپ چل نہیں رہے، چلنے کی عادت نہیں ہے، تو آپ 5 منٹ سے سٹارٹ کیجئے اور 2-2 منٹ بڑھاتے رہیے۔ سانس پھولنا اور پسینہ آنا بہت اچھی بات ہے، یہ جنرلی 15 منٹ کے اندر یہ چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن سانس اکھڑنا بہت خطرناک ہے۔ اگر آپ دل کی سیویئر بیماری کے اندر ہے تو آپ ورک آؤٹ یعنی ورزش اور واک دونوں کے لیے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیجئے، اور جب آپ کا سانس اکھڑنا لگے آپ رک جائیے اور 2-4 دن اتنے ہی منٹ چلیے جتنے میں آپ کا سانس نہیں اکھڑتا، اور اس کے بعد اسے روزانہ 1 یا 2 منٹ آپ بڑھاتے جائیے،
اور آپ اپنے موٹاپے کے حساب سے 30 سے 90 منٹ یہ کر لیجئے. اس کے علاوہ آپ ورک آؤٹ کر لیجئے, آپ 30 سے 90 منٹ کا ورک آؤٹ کر لیجئے. اس میں بھی سانس جو آہستہ آہستہ آپ بڑھائیں گے, اس کے اندر سانس آپ کا پھولنا نہیں چاہے, یعنی سانس پھولنا تو پھولے گا آپ کا, لیکن آپ کا سانس اکھڑنا نہیں چاہیے. آپ کو اس کی احتیاط کرنی پڑے گی. اگر ہارٹ کا پرابلم ہے تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ کو ڈاکٹر سے آپ کو رجوع کرنا پڑے گا, اور اس کے حساب سے آپ کو یہ کرنا پڑے گا. تو آپ اس کے اندر جو ہے چلنے کی اور دوسرا آپ اسٹریچ کیجیے, اپنے بدن کو اسٹریچ کیجیے. اسلام کے اندر کیا نماز پڑھتے ہیں تو ہم اسٹریچ ہو جاتا ہے بدن, تو آپ اسٹریچ کیجیے. اس کے علاوہ جو ہے آپ رات کو جلدی کھانا کھا لیجیے, اور صبح ناشتے تک آپ کوشش کیجیے 12 سے 14 گھنٹے کا گیپ آ جائے. تو یہ انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ ہے. اس کے اندر صرف آپ نے جو ہے کہوہ پینا ہے اور جو ہے پانی پی سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کھا سکتے نا. اور چائے تو ویسے بھی ہر کھانے کے بعد ایوائڈ کرنی چاہیے. ہمارے یہاں کلچر کے اندر کیا ہے, دوپہر کے کھانے کے بعد بھی چائے, رات کے کھانے کے بھی چائے, اور اس کے بعد جو ہے وہ ریفریشمنٹ کے ساتھ بھی شام کے چائے ہے. تو یہ ساری چیزیں نقصان دہ, ریفریشمنٹ بھی نقصان ہے. کبھی کبھی ٹھیک ہے, کیجول ہو گیا, لیکن جب آپ اپنا وزن چیک کرتے رہیں گے تو آپ ویٹ کانشیس ہو جائیں گے اور آپ اسے ایوائڈ کریں گے. تو موٹاپا آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کی پروگریس کے اندر کتنا نقصان دہ, اور ایک تو پروگریس میں نقصان دہ, اور دوسرا یہ آپ کے بزنس لاسز ہے نا, اور ایون آپ جاب کرتے ہیں تو بھی آپ کا لاس ہے نا. اور فریکوینٹلی اگر آپ چھٹیاں کرتے ہیں تو پھر آپ کو جاب سے جواب دے دیا جاتا ہے, اور اگر آپ اپنا کاروبار کر رہے ہیں تو اکثر آپ کی دکان یا کاروبار بند ہوگا, تو ظاہر ہے کہ وہ لوگ آنا چھوڑ دیں گے, تو وہ بھی پرابلم ہے. تو یعنی لاسز کے علاوہ جو ہے یہ چیز بند بھی ہو سکتی ہے. تو لاکھوں روپے کے ہم لاس کرتے ہیں, لیکن ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا, کیونکہ ہم نے کبھی اس طرف سے اس اینگل سے نہ دیکھا ہوتا ہے نہ سنا ہوتا ہے, وہ نہیں ہوتا. اب وہ چونکہ بزنس سے بہت ساری چیزیں ریلیٹڈ کرتی ہیں, تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے جو ولاگس ہیں اس کے اندر یہ ساری چیزیں آپ کو بتاؤں. تو یہ ساری چیزوں کو آپ خیال رکھیے. اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں, اور پھر بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا, لیکن آپ اس طرح سے کیجیے تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہتر محسوس کریں گے. اور ہر 5% ویٹ کم ہونے کے بعد آپ بہتر ہو جائیں, اور آپ اسے کر کے اور اس کے بعد آپ مینٹین کیجیے. ویٹ جو آپ کا مینٹین ہوتا ہے آپ کا ایٹنگ ہیبٹ سے ہوتا ہے, اور کھانے کا طریقہ اسلام اور ہندو مت کے اندر کیا ہے کہ آپ زمین پہ سکون سے اکڑوں بیٹھ کے آرام سے نوالا ایک ایک چبا کے اچھی طرح کھائیے. ہمارے جو بزرگ تھے, ہماری جو پہلی نسلیں تھیں, وہ اس پہ عمل کرتی تھیں. ہم نے اس پہ عمل کرنا چھوڑ دیا. پہلے موٹاپا کہاں تھا, پاکستان اور انڈیا کے اندر موٹاپا تھا ہی نہیں. تو آج ہمارا کتنا موٹاپا بڑھ گیا, جو میں نے آپ کو بتایا 30-40 سال کے اندر جو ہے ہمارا موٹاپا جو ہے وہ 5 گنا بڑھ گیا, 5-6 گنا بڑھ گیا موٹاپا. تو اس کو جو ہے آپ احتیاط کیجیے, اور یہ ساری چیزوں پہ آپ غور کیجیے. اور پھر انشاءاللہ کسی وقت اور بھی میں اس سلسلے میں چیزیں بتاؤں گا. یہ بہت ساری ٹپس ہیں جو میں خود بھی عمل کرتا رہا, اور میں نے اپنا 1.5 سال میں 35 کلو وزن کم کیا تھا, اور اس سے میری ہیلتھ ماشاءاللہ بہت بہتر ہوئی. تو یہی چیزیں میں نے کہا آپ کو بھی بتا دوں. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.